जिस छांव से इज्जत नफ्स जख्मी हो, उस छांव से धूप ही बेहतर है। ये ज़रूरी नहीं कि आपकी उम्र क्या है, ज़रूरी ये कि आप किस उम्र की सोच रखते हैं। खामोशी से की गई दुआ और मोहब्बत दोनों बहुत ताकत रखती हैं। और फिर अल्लाह तुम्हें यूं खुश कर देगा जैसे तुमने कभी कोई गम देखा ना हो। औलाद का होना एक खुशी है और उसका नेक होना उससे बढ़ के खुशी है। ए अल्लाह, हमें दोनों खुशियां नसीब फरमा। इबादतें तस्बीह से मशरूत नहीं, नियतों की पाबंदी होती है। नियतों में खोट हो तो बरसों की रियादत बेकार जाती है। जानते हो सबसे बड़ी अजियत क्या है? सब कुछ जानते हुए भी मुंतज़िर रहना। फासले कभी रिश्ते अलग नहीं कर सकते और नज़दीकियां कभी रिश्ते बना नहीं सकती। मुझे डर लगता है किसी का दिल मेरी वजह से ना दुखे। मुझे अच्छा लगता है कि सब खुश रहें। मैं हंसी का सबब ना बन सकूं तो किसी के आंसू की वजह भी ना बनूं। हम वहीं तक अच्छे होते हैं जहां तक दूसरों के मयार के मुताबिक होते हैं। दुआएं करवाई नहीं जाती, ली जाती हैं, किसी का मुश्किल वक्त में साथ देकर, किसी की मुस्कुराहट की वजह बनकर। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते बेकदरे और बदमिजाज रहें, तब रहने की बेहतरीन जगह अपनी हुदूद है। अपनी बेटी की शादी कभी भी जाहिलों और बदतमीज में मत करें, क्योंकि ऐसी लड़की को मारने की जरूरत नहीं पड़ती। थोड़े अरसे में वो खुद मर जाती है। सस्ती च्युइंगम और घटिया लोग शुरू में ही मीठे लगते हैं। गम की जिंदगी में सबसे बड़ी अहमियत यह है कि गम दिल को बहुत नर्म कर देता है। अगर गम ना होते तो इंसान पत्थर ही रहता। लोगों ने कुछ दिया तो सुनाया भी बहुत कुछ। ए अल्लाह, एक तेरा दर है जहाँ कभी ताना नहीं मिलता। मोहब्बत से भी ज्यादा खालिस जज्बा इस दुनिया में अगर कोई है तो वो नफरत है। जैसे जैसे उम्र गुजरती है, एहसास होने लगता है वालिदैन हर चीज के बारे में सही कहा करते थे। हर आंख अपने ऐब से होती है बेखबर, हर हाथ खींचता है गिरेबान और का। दुनिया में सबसे ज्यादा नफरतों का सामना सच और हक बोलने वालों को करना पड़ता है। बेटियों पर एक वक्त वो भी आता है जब वो खुद ही कह देती हैं, मेरा अब मैके जाने को दिल नहीं चाहता। यकीन रखो, उसके एक हुक्म पर बदल जाएंगे ये जो तकलीफ के दिन हैं। दुआ करते रहा करें, अल्लाह सीन भी करता है और रिप्लाई भी देता है। वालिदैन से झगड़ा ना करो, ख्वाह तुम हक पर क्यों ना हो। वो रास्ते पहले ही बना देता है, लेकिन अता सिर्फ बेहतरीन वक्त पर करता है। रवैया छोटी सी चीज है लेकिन बड़ा फर्क पैदा कर देता है। इंसान की सोच वक्त वक्त पर बदलती रहती है। चाय में मक्खी गिर जाए तो चाय फेंक देते हैं, और अगर देसी घी में मक्खी गिर जाए तो मक्खी को फेंक देते हैं। कद्र तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के बाद हो उसे पछतावा कहते हैं। गरीब से अकड़ कर मिलना और अमीर से मिलते हुए मुस्कुराहट सजा लेना, ये हुस्न अखलाक नहीं बल्कि बदतरीन मुनाफिकत है। चाहे आप बर्फ की तरह साफ और शफाफ हों, तोहमत से नहीं बच सकते। कुछ तो बेहतर लिखा है मेरे अल्लाह ने, जो दिल हर बार सब्र करने पर मजबूर हो जाता है। मर्द की इतनी वफा काफी है कि चार का हक रखते हुए भी जिंदगी एक के साथ गुजार देता है। खाली हाथ हो तो दानाई का इजहार ना कर। ऐसी बातों का बड़े लोग बुरा मानते हैं। हमें एक लंबे अरसे तक किताबें पढ़ाई और रटाई जाती हैं, लेकिन हकीकी जिंदगी का एक वर्क भी उन किताबों में दर्ज नहीं। संजीदगी के साथ किए हुए छोटे छोटे काम आपको बड़ी कामयाबी की तरफ ले जाते हैं। अच्छी बातों का असर आजकल इसलिए भी नहीं होता क्योंकि लिखने वाले और पढ़ने वाले दोनों ये समझते हैं कि ये दूसरों के लिए हैं। हमसे ज्यादा तो दरवेश परिंदे हैं, थोड़ा रिस्क उठाया, ज्यादा छोड़ दिया। आखिर में सिर्फ वही तुम्हारे साथ रहेंगे जिन्होंने तुम्हारी रूह की खूबसूरती को देखा, और वो जो तुम्हारे जाहिर से मुतासिर हुए थे वो चले जाएंगे, माजी देख लो। हम गर्म खाने के ठंडा होने का इंतजार करते हैं ताकि खाने के लिए आसानी हो जाए। इस तरह इख्तिलाफ को भी कुछ दिनों के लिए अपने हाल पर छोड़ देना चाहिए ताकि मुनासिब हल निकल आए। इससे तो खामोशी बेहतर है
کہ کسی کو دل کی بات کہہ کر پھر اس سے کہا جائے کہ کسی سے نہ کہنا۔ پیسہ آ جانا یا مشہور ہو جانا کامیابی نہیں ہوتی، 5 وقت کی نماز پڑھنا اور اپنے رب کے قریب ہو جانا کامیابی ہوتی ہے۔ زندگی آپ کو کچھ بڑا اس وقت عطا کرتی ہے جب آپ لمبے عرصے تک کڑی محنت جاری رکھتے ہیں۔ اپنے بارے میں نہ کسی پیر سے پوچھو، نہ کسی فقیر سے پوچھو، بس تھوڑی دیر آنکھیں بند کرو اور اپنے ضمیر سے پوچھو۔ ہمارے معاشرے میں پیسے والے کو بڑا آدمی اور انگلش بولنے والے کو عقل مند سمجھا جاتا ہے۔ نفرت سے آج تک کوئی کسی کو نہیں بدل سکا۔ کردار اچھا ہو تو لوگ قبر کا راستہ بھی پوچھ کے پہنچ جاتے ہیں۔ چھوٹی چیزوں میں خوش ہونا سیکھیے، بڑی چیزیں خود ہی آپ کا مقدر ہو جائیں گی۔ بچے آپ کی نصیحت سے نہیں، آپ کے عمل سے سیکھتے ہیں۔ آپ کے بچے آپ کو گھر میں موبائل میں زیادہ مشغول دیکھتے ہیں یا قرآن میں فلموں سے دل بہلاتا دیکھتے ہیں یا ذکر اللہ سے؟ تنگ دستی کوئی گناہ نہیں ہے، گناہ تو یہ ہے کہ تم مالدار بن کر دوسروں کی توہین کرو۔ اپنی عقل اور دوسروں کے گناہ ہمیشہ زیادہ ہی لگتے ہیں۔ غلط کو غلط نہ سمجھ پانا جہالت کی نشانی ہے، اور غلط کو غلط نہ کہنا غلامی کی نشانی ہے۔ اخلاق کا تعلیم سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں نے ان پڑھ لوگوں کو انتہائی بدتمیز اور تعلیم یافتہ لوگوں کو انتہائی بدتمیز دیکھا ہے۔ زندگی میں جس مقام پر بھی پہنچو، اپنا پرانا مقام نہ بھولو۔ غلطیاں اکثر قابل معافی ہوتی ہیں اگر مان لی جائیں تو۔ انسان کی اصل قیمت اس کا اخلاق، برتاؤ، میل جول کا انداز، صلہ رحمی، ہمدردی اور بھائی چارہ ہے، نہ کہ اس کا ظاہری شکل و صورت۔ دل جیتنا چاہتے ہو تو آواز میں نرمی پیدا کرو۔ شادی کا کھانا ہوتا تو ایک وقت کا ہے، لیکن اس کے پیچھے بعض اوقات باپ کی پوری عمر کی محنت ہوتی ہے۔ اس بھرم میں نہ رہیں کہ سبھی رشتے خاص ہوتے ہیں۔ آدھے سے زیادہ رشتے آستین کے سانپ ہوتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں اچھے دل والا انسان ہمیشہ خوش رہتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اچھے دل والا انسان بڑی تکلیف اٹھاتا ہے، کیونکہ ایک اچھا انسان ہونے کے ناطے وہ دوسرے سے بھی اچھے کی امید کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ اچھا نہیں ہوتا۔ برا وقت ایک ایسا فلٹر ہے جو آپ کی زندگی کو منافق، لالچی اور مکار لوگوں سے پاک کر دیتا ہے۔ پرفیوم کی بوتل ٹوٹنے پر شاید خوشبو ضرور آتی ہے، لیکن آخری بار، لہٰذا جو آپ کے ساتھ مخلص ہیں انہیں بے وقوف مت سمجھیں۔ اچھے لوگ ہیرو کی طرح ہوتے ہیں، انہیں ٹھوکر مارو گے تو وہ ٹوٹیں گے نہیں، لیکن پھسل کر تمہاری زندگی اور پہنچ سے دور چلے جائیں گے۔ میسر اتنا ہی رہو جتنا کوئی مستحق ہو۔ اختلاف کا حل ڈھونڈا جا سکتا ہے، لیکن حسد، بغض، منافقت اور احسان فراموشی کا نہیں۔ آپ ہر ایک کے لیے مناسب نہیں ہو سکتے، لیکن آپ ہمیشہ ان کے لیے بہترین رہیں گے جو آپ کے مستحق ہیں۔ ہر وہ چیز جس سے آپ کا دل مطمئن نہ ہو، اس پر کبھی بھروسہ نہ کرو، کیونکہ دل آنکھ سے بہتر دیکھتا ہے۔ اگر کسی کو احساس ہی دلانا ہے تو اس کی غلطی کا دلائیں، اس کے غلط ہونے کا نہیں۔ اپنے رویے اتنے برے نہ رکھیں کہ دوسروں کے لگائے ہوئے اسٹیٹس آپ کو اپنے لیے لگیں۔ ساری زندگی کوئی جینے کی وجہ نہیں پوچھتا، لیکن مرنے والے دن سب پوچھتے ہیں کیسے مرا۔ وقت صرف وہ ہے جو من پسند شخص کے ساتھ گزرے، باقی تو صرف تھکن ہے۔ دنیا کے سب سے تیز اور اندر تک چیر پھاڑ دینے والے ہتھیار لفظ اور زبان ہیں۔ عمریں گزر جاتی ہیں لیکن لفظوں کے گھاؤ نہیں بھرتے۔ بہن بھائیوں کا حق کھا کر کتے بلی اور پرندوں کو دانہ ڈالنے سے معافی نہیں ملتی۔ کسی کا برتن خالی ہو تو یہ مت سمجھنا کہ مانگنے چلا آیا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ سب بانٹ کے آ رہا ہو۔ شکوہ نہیں کافر سے کہ وہ تو ٹھہرا کافر، تم لوگ تو اپنے تھے، مسلمان تھے آخر۔ بندہ گندے برتن میں دودھ نہیں ڈالتا تو اللہ گندے دل میں نور کیسے ڈال دے۔ محبتوں کا تعلق عمر سے نہیں ہوتا، من پسند شخص ہر عمر میں خوبصورت لگتا ہے۔ زبردستی کی نزدیکیوں سے سکون کی دوریاں بہتر ہے۔